अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टॉक में मियां सैफुर रहमान हाजिर खिदमत। नाजरीन, लाइफ इज इन स्टेट ऑफ फ्लक्स। सबात एक तगैर को है ज़माने में, यानी वक्त जो है वो इवॉल्व होता है, चीज़ें इवॉल्व होती हैं, दुनिया इवॉल्व हो रही है, सोसाइटीज इवॉल्व हो रही हैं, शिकस्त व रेख्त का भी शिकार होती हैं। इसमें आपके यहाँ कई किस्म की पॉलिसियाँ बनती हैं, तनज़्ज़ुली होती है, तरक्की होती है, एक दूसरे से सीखते हैं लोग। बाहमी इन्हिसार का दौर है और वो बाहमी इन्हिसार भी अब दुनिया जो है वो उसमें बढ़ता जा रहा है। इसके ये एक ऐसा जिंदगी का हमारा सिलसिला है, दुनिया का जो एक निज़ाम है वो ऐसे आगे चल रहा है जैसे ऑन द जॉब ओरिएंटेशन होती है। एक दूसरे से सीखा भी जाता है, एक दूसरे को सपोर्ट भी होता है। बाज़ औक़ात इसमें कुछ ऐसे बाय डिज़ाइन या बाय डिफ़ॉल्ट कुछ ऐसे हिकअप्स भी आ जाते हैं, लेकिन उन्हीं चीज़ों को मैनेज करना, उन चीज़ों को फोर्सी करना और वहाँ पे एडजस्टमेंट्स करना, और वही एक जिसे कहते हैं अच्छी डिप्लोमेसी जो है वो काम है डिप्लोमेट का। और डिप्लोमेट्स, करियर डिप्लोमेट्स होते हैं, वो यही काम करते हैं। और जैसा कि हमारे अभी आज मैं तारुफ भी कराऊंगा, वो मेहमान हमें कहते हैं कि डिप्लोमेट जो होता है वो स्टेट्समैन होता है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। तो इसलिए हम आज चाहेंगे कि आज हम बात करें कि दुनिया में एक जो नया इमर्जिंग ऑर्डर जो सामने आ रहा है और नई नई कुछ अलाइनमेंट्स, रीअलाइनमेंट्स, एडजस्टमेंट्स कहीं पे किसी खित्ते में हो रही है, दुनिया भर में हो रही है, कोई डोमिनेट कर रहा है, कोई बैक बर्नर पे जा रहा है। तो व्हाट इज हैपनिंग ऑल अराउंड ऑन द वर्ल्ड मैप, ग्लोबल मैप। तो इसके लिए एक मौजूद तरीन शख्सियत हमारे पास, who has seen all the ins and outs of all the global politics, regional politics, internal चीज़ों का भी जैसे रिफ्लेक्शन होती है फॉरेन पॉलिसी, तो इंटरनल इश्यूज पे भी उनकी बड़ी गहरी नज़र है। मेरी मुराद है जनाब नज़ीर हुसैन, एडिशनल फॉरेन सेक्रेटरी पाकिस्तान। सर, हम आपको वेलकम करते हैं इन द स्टूडियो। तो आपने तो कई अदवार देखे और उसमें गहरी नज़र है आपकी, मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी। और जिस तरह मैंने खुद भी देखा, आपका माशाल्लाह एक गुडविल थी। और मेरा तो हमेशा एक बिलीव रहा है, मेरा बिलीफ यही रहा है कि गुडविल अगर आप डेवलप कर लें, जो मेरा ख्याल डिप्लोमेसी का दूसरा ही नाम है, तो फिर मेरा ख्याल सत्ते खैरा होती हैं। मुमालिक को चैलेंजेस तो आते हैं दरपेश, लेकिन चैलेंजेस को ओवरकम भी तो करना है ना। सो ओवरकम करने का मेरा ख्याल है एक अच्छा डिप्लोमेट जो है, मेरा ख्याल वो लीडिंग रोल उसी का ही है गालिबन। इसको हाउ डू यू टेक इट? जी, बहुत शुक्रिया जनाब, एक दफ़ा फिर मुझे ये मौका देने का। बिल्कुल सही कहा आपने। डिप्लोमेसी किसी भी मुल्क की फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस भी है और फर्स्ट लाइन ऑफ एक्टिविटी भी है। ठीक है, हम उसको ऑफेंस नहीं कहेंगे, नहीं, फर्स्ट लाइन ऑफ एक्टिविटी भी है। ठीक है। और जो डिप्लोमेट है वो उस कंट्री के सॉवरेन का एजेंट है किसी दूसरे सॉवरेन कंट्री के पास। ठीक है। सॉवरेन पहले पुराने वक्तों में उससे मुराद होती थी मोनार्क होता था, लेकिन या क्वीन भी आ गई, चलो मोनार्क हो गया ना, जो भी एक ही चीज हो गई। लफ्ज सॉवरेन इस्तेमाल होता है। ठीक है। ये न्यूट्रल है, ना ये मेल है ना फीमेल है। ठीक है, लिहाजा हम दोनों की इस्तेमाल तो सॉवरेन के पास। आई स्टैंड करेक्टेड, बिल्कुल सही कहा आपने, सॉवरेन के पास। सॉवरेन। तो ये चूंकि मुल्कों ने आपस में इंटरेक्ट करना है और मुल्क किसी भी लिहाज से एक दूसरे से ना कम है ना ज्यादा है। अच्छा, वेरी वेरी गुड, ये बड़ी आला आपने बात। दोनों बराबर हैं, ठीक, इंटरनेशनल लॉ की नजर में। ठीक है। जब whatever their वर्थ, जो भी होगा, उनकी इकोनॉमिक वर्थ का मैं नीचे हैं ऊपर हैं उससे कतई नजर, चाहे मेरा टेरिटोरियल एरिया जो है किसी छोटे कंट्री से 10 गुना बड़ा हो, ठीक, मेरी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो, मेरी इकोनॉमिक पास ज्यादा हो, मेरी मिलिट्री पावर बहुत ज्यादा हो, एक छोटा कंट्री जो है। लेकिन जब आती है बात डिप्लोमेसी की, तलकात बनाने की, रिस्पेक्ट देने की, ये दोनों कंट्री बराबर होते हैं। यानी कॉमिटी ऑफ नेशंस जो है, उन्होंने एग्री कर लिया है, कॉमिटी ऑफ नेशंस में दे आर इक्वल।
انہوں نے ایگری کر لیا ہے, اچھا ایگری ایگری کیا ہوا ہے. ٹھیک. دس از دیٹس واٹ یو کال ریکگنیشن. اچھا ایگری کس بات پہ کیا ہوا ہے کہ ایوری ون ہیز ٹو بی ٹریٹڈ ایکولی؟ جس طرح آپ افغانستان کو ہم لے لیں اور امریکہ کو لے لیں. ٹھیک ہے. اب افغانستان کا اور امریکہ کا ہر لحاظ سے بہت فرق ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب ڈپلومیسی کی بات آتی ہے, جب ڈپلومیٹک نارمز کی بات آتی ہے, ریلیشنز کی بات آتی ہے, تو افغانستان اور امریکہ دے آر دا سیم لیول. ٹریٹڈ ایٹ پار. بالکل ایسا. اچھا. اور وہ ایک ویری گڈ, یہ بڑا یو ایڈڈ ٹو مائی نالج. اس کی کچھ ریکوائرمنٹس ہیں. Wonderful. جب ہم کہتے ہیں برابر سی ہے, اس کا مقصد ہے کہ کوئی کسی دوسرے کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. کوئی کسی کو انویڈ نہیں کرے گا. کوئی کسی کے شہری کو بغیر کسی وجہ کے جسے کہتے ہیں ڈسکریمنیٹ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اگر پاکستانی ڈپلومیٹ ہے یا افغان ڈپلومیٹ ہے واشنگٹن میں, ان دونوں کے لیے جو پروسیجرز ہوں گے, جو نارمز ہوں گے, جو ریکوائرمنٹس ہوں گی, وہ برابر ہوں گی. برابر ہوں گی. اسی طرح جب امریکہ آئے گا, چاہے وہ افغانستان میں آئے یا پاکستان میں آئے امریکن ڈپلومیٹس, تو ان کو جو ٹریٹمنٹ ملے گا وہ ایک جیسا ملے گا. اور یہ اس کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں کہا جاتا. نو, یہ کچھ اور چیز ہے. اچھا, یہ اس سے مختلف ہے. یہ مختلف ہے. یہ ایک ایگریڈ پرنسپلز ہیں آف ڈپلومیسی گلوبل انٹریکشن کے لیے. اچھا, گلوبل انٹریکشن کے لیے ایک ایگریڈ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز. اچھا, if you allow me a little interference, ماضی میں اگر تھوڑا سا چلے جائیں, بادشاہوں کا دور, تو وہ راج دوت جو آتا تھا, کہتے تھے, جو ایک پیغام لے کے آتا تھا, میسنجر, وہ بھی کوئی ایمبیسیڈوریل پوزیشن کا ہی ایک اسی کا کی حیثیت ہوتی تھی, یا ڈپلومیٹ کا, کیونکہ ان کو بھی کہتے تھے نا کہ ایک امیونٹی سی ہوتی تھی, دشمن کے پاس بھی جا کے سوورن کو جب وہ ملتا تھا تو اس کو ایک پورا پروٹوکول ملتا تھا, یعنی کہ باوجود کہ دشمن ملک میں آگے بیٹھا. تو یہ تقریباً اسی کی ایک ایوالوڈ شکل ہے. میں آپ کو میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کر لیتا ہوں. یہ لفظ NY ہے, ENVOY. ENVOY. ٹھیک ہے. کوئی بھی انڈیویجول ایک ساورن سے دوسرے ساورن کے پاس جب ایز این ڈپلومیٹک ایجنٹ جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کو NY کہتے ہیں. NY کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ جو نومیکلیچر ہے کہ یہ امبیسڈر ہے, یہ منسٹر ہے, یہ کاؤنسلر ہے, یہ کاؤنسل جنرلز ہیں, یہ ٹائٹلز ہیں, یہ بعد کی اختراعیں ہیں, یہ ٹائٹلز ہیں. ٹھیک ہے. یہ ڈفرنٹ لیولز ہیں ان کے. ٹھیک ہے. بیسیکلی وہ NY ہے وہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب ڈپلومیسی کے جو اوریجن ہے, جہاں سے وہ ایوالو ہوا, وہ دو ساورن کے درمیان میں جو ریلیشن شپ تھا اور جو انٹریکشن تھا, اس کو کیری آؤٹ کرنے کے لیے NYs ایک دوسرے کے پاس بھیجے جاتے تھے اور انوائٹ کیے جاتے تھے, ڈسپائٹ اینیموسٹیز, جو بھی ہو. ٹھیک ہے. اور وہ ضروری تھا کہ ہم ایک کامن ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ایگری کریں, تاکہ ہم دونوں کنٹریز یا دونوں اسٹیٹس یا دونوں ٹیریٹری ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کر سکیں. چاہے وہ ٹریڈ ہو, چاہے وہ سچویشن آف وار ہو, چاہے وہ اور فیمن کا سچویشن, جو بھی سچویشن ہو. تو اگر NYs نے اس کو ہینڈل کرنا ہے تو ایک بنیادی چیز یہ تھی کہ اس کو ہارم نہیں پہنچایا جائے گا. ہاں, ٹھیک ہے. اس کو کہتے ہیں, یہ گریٹ پرنسپل تھا, اس کو کہتے ہیں امیونٹی. ٹھیک ہے. وہ اریسٹ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اس کی پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچایا جائے.